बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है तमाम देखने वाले सुनने वाले खैर व आफियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जन्नत में जाने का बड़ा ही आसान नुस्खा है। सिर्फ दो काम आप कर लें तो इंशाअल्लाह आप जरूर जन्नत में जाएंगे। दो काम क्या है? हाँ, लोग समझते हैं जन्नत में जाना मुश्किल है, बड़ा ही आसान है, मुश्किल नहीं है। हम समझते हैं शायद हमें रात को उठ के नफलें पढ़नी होंगी, तहज्जुद पढ़नी होगी, कुरान मजीद की तिलावत करनी होगी और पता नहीं क्या कुछ चिल्ले काटने होंगे, फिर हम जाके कहीं जन्नत में दाखिल होंगे। ऐसा नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का कुरान क्या कहता है? सिर्फ दो काम कर लो, तुम्हारे लिए जन्नत पक्की है। कुरान मजीद के अंदर आता है, व अम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही व नहन नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा। कि दो काम कर लो। अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने खड़ा होने से जो शख्स डर गया और अपने ख्वाहिश की पैरवी ना की, अपने नफ्स को रोक लिया, काबू पा लिया अपने नफ्स के ऊपर, तो उसके लिए उसका ठिकाना जन्नत है। अल्लाह के हजूर में कैसे खड़ा हूंगा? दुनिया के अंदर मैं क्या काम कर रहा हूं? झूठ बोल रहा हूं, गीबत कर रहा हूं, इतने तरह तरह के गुनाह कर रहा हूं, पता नहीं अल्लाह के सामने मैं कैसे खड़ा हो सकूंगा। इस बात से डर गया इंसान, तो ये अल्लाह का खौफ है। अल्लाह के खौफ से चोरी नहीं कर रहा, अल्लाह के खौफ से डाका नहीं डाल रहा, लोगों का माल नहीं दबा रहा। अल्लाह के खौफ से रात को उठ के, सुबह को उठ के नमाज पढ़ रहा है, नवाफिल पढ़ रहा है। अल्लाह का खौफ माने है हराम से बच रहा है। ये चीजें इंसान करेगा तो ये इंसान अल्लाह के खौफ से, ये अल्लाह का खौफ है इस शख्स को। सहाबा इकराम के बारे में आता है ना, अल्लाह का इतना खौफ था, बहुत ज्यादा डरते थे। हज़रत सिद्दीक़ अकबर के बारे में आता है, खलीफा अव्वल हैं सिद्दीक़ अकबर, और नबी अलैहिस्सलाम ने जन्नत के बशारत दुनिया के अंदर ही दे दी। अल्लाह के कुरान ने जन्नत की बशारत दे दी। इसके बावजूद क्या कहा करते थे? काश मैं एक घास का तिनका होता, बकरी भेड़ गाय मुझे खा लेती, काश कि मैं बकरी हो। एक दफा बकरी को देख के कहने लगे, काश मैं बकरी होता। ए बकरी तू कितनी मजे में है, मजे मजे से घास खाती है, पानी पीती है, और तुझसे क़यामत में हिसाब नहीं होगा। तो ये सिद्दीक़ अकबर का खौफ है। बाकी सहाबा के खौफ का क्या आलम होगा? बाकी सहाबा भी बहुत डरते थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है, फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अगर क़यामत के रोज कहे कि सारे लोग जन्नत में चले जाएं सिवाय एक शख्स के, तो मुझे डर है, मुझे अल्लाह का खौफ है कि कहीं वो शख्स मैं ना हूं। मरने का वक्त करीब आया, अपने बेटे अब्दुल्ला को हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु क्या फरमा रहे हैं कि ए मेरे बेटे, जब मेरा इंतकाल हो जाए तो कब्र में जल्दी जल्दी दफन करने की मुझे कोशिश करना, हाँ, और कफन मुझे दरमियाना पहनाना। हज़रत अब्दुल्ला ने कहा, ए बजान नहीं नहीं, आपको हम उम्दा किस्म का कफन पहनाएंगे। हज़रत उमर ने आगे से फरमाया, नहीं नहीं, उम्दा कफन आप पहनाओगे, पता नहीं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरे लिए कौन सा फैसला कर रखा है, या तो मैं गुनाहगारों में हूंगा या नेककारों में हूंगा। अगर गुनाहगारों में हुआ तो ये कफन चाहे कितना ही उम्दा हो, ये मुझसे छिन जाएगा, ये गल सड़ जाएगा, ये तो खत्म हो जाएगा। और अगर अल्लाह ने मुझे नेककारों में शुमार किया होगा मेरा, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जन्नत से मेरे लिए कफन का इंतजाम करेंगे। कब्र में मैं जाऊंगा तो वो मुझे पहना दिया जाएगा, तो आम सा कफन देना, और कब्र में जल्दी जल्दी लेके जाना। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पता नहीं मुझे नेककारों में शुमार किया होगा या गुनाहगारों में। अगर मैं नेककारों में हुआ तो तुम मुझे जन्नत में जो अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरे लिए इनाम तैयार कर रखे हैं वहां, उसके अंदर आड़ बन रहे हो। अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरे लिए फैसला किया है अजाब देने का, यानी गुनाहगारों में मेरा शुमार है, तो तुम उसके अंदर भी रुकावट बन रहे होगे, तो जल्दी जल्दी ले जाना। ये क्या था? तो उमर का खौफ। हाँ, और सहाबा के भी इस तरह खौफ था, अल्लाह से डरते थे, तो तभी तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें रज़ी अल्लाह अन्हुम का सर्टिफिकेट दिया। दुनिया के अंदर ही अल्लाह ने बशारत दी थी।
حضرت عمر کے بارے میں تو آتا ہے کہ نبی علیہ السلام ایک دفعہ فرمانے لگے حضرت عمر کے بارے میں کہ جب اس کو قبر میں رکھا جائے گا نا، باقی انسانوں سے سوال ہوگا من ربو کا، من نبیو کا، من دینو کا، ہاں تیرا دین کیا ہے، تیرا رب کون ہے، تیرا نبی کون ہے، یہ 3 قسم کے سوال ہوں گے۔ حضرت عمر سے جب فرشتے سوال کرنے آئیں گے نا، حضرت عمر کہیں گے میرا رب اللہ ہے، تم دونوں کا کون رب ہے؟ میرا نبی رسول اللہ محمد الرسول اللہ ہے، تم دونوں کا رسول کون ہے؟ میرا دین تو اسلام ہے، تم دونوں کا دین کون سا ہے؟ تو فرشتے آپس میں کہیں گے پتہ نہیں ہمیں اس کے پاس امتحان کے لیے بھیجا گیا سوال جواب کرنے کے لیے، یا اس کو ہمارے پاس بھیجا گیا ہے۔ اس قسم کے حضرت عمر جواب دیں گے۔ یہ خبریں ساری دنیا کے اندر ان کو مل چکی تھی، پھر بھی اللہ کا خوف تھا۔ آج ہمیں پولیس کا خوف ہے، جوا لگا ہوا ہے، پولیس کے آنے کی خبر ہوئی، میچ کو ختم کر دیا، ادھر ادھر نفرا تفری ہو گئی، کیا ہے پولیس آ رہی پکڑ کے لے جائے گی۔ او مالک الملک اور نیلی آسمان پہ بیٹھا ہوا اللہ جو دیکھ رہا ہے ہر وقت انسانوں کے گناہ کتنے، اس سے انسان نہیں ڈرتا لیکن پولیس سے ڈرتا ہے۔ بد نظری کرے گا، کسی کی غیر محرم کو دیکھے گا، ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں خوف ہوتا ہے کہیں اگر بڑے گھرانے کی ہوئی تو ہمارے اوپر پرچہ ہو جائے گا، پولیس پکڑ کے لے جائے گی، میں نے فلاں کی لڑکی کو چھیڑا، پولیس کا۔ اللہ کا خوف نہیں ہے، اللہ دیکھ رہا ہے کہ اس دل کے انسان کے دل کے اندر کیا ہے، آنکھوں سے کیا کر رہا ہے، چھپ چھپ کے گناہ کرتا ہے انسان یا شرع عام کرتا ہے، سب کو اللہ رب العزت جانتا ہے۔ تو اس انسان کے اندر ہمارے اندر اللہ کا خوف ہو جائے۔ اور دوسری بات، ایک اللہ کا خوف، دوسرا خواہش کی اتباع نہ کرنا، دل چاہ رہا ہے حرام کھاؤں، دل چاہ رہا ہے بد نظری کروں، دل چاہ رہا ہے نماز کو چھوڑ دوں، دل چاہ رہا ہے گناہ کروں، لیکن یہ کیا ہے، کیا چیز مانے ہے، اللہ کا خوف اس کو مانے ہے۔ تو اس کا ٹھکانہ کیا ہوگا، اما من خاف مقام ربہ ونہى النفس عن الہوى فان الجنۃ ہی المأوى، فان الجنۃ ہی المأوى، اس کا ٹھکانہ کیا ہوگا، جنت ہوگی۔ یہ کون گارنٹی دے رہا ہے، اللہ گارنٹی دے رہا ہے، اس شخص کا ٹھکانہ جنت ہے، جنت الاٹ کر دی جائے گی اس شخص کی۔ آج لاہور کے اندر ڈیفنس ہے، اس کے اندر کسی نے کوئی پلاٹ لیا ہے تو وہ بڑے فخر سے بتائے گا کہ میں نے فلاں پلاٹ لے لیا ہے، اور ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے کہ میری عمدہ سے عمدہ جگہ میرا ٹھکانہ ہو، میرا جو مکان ہو، رہنے کی جگہ ہو، وہ ڈیفنس کے اندر ہو، کراچی کے اندر ہو، دبئی کے اندر ہو، وہ بڑے فخر سے بتاتا ہے۔ اللہ رب العزت جو مالک الملک ان ڈیفنسوں کا، ان سارے دبئی اور کراچی اور پاکستان اور لاہور اور امریکہ اور تمام ملکوں کا جو مالک ہے، وہ کیا کہہ رہا ہے، اس کے ہاں کتنی بڑی جنت ہے، وہ کیا کہہ رہا ہے کہ جس نے اللہ کے خوف سے اپنے آپ کو روک لیا تو اس کا ٹھکانہ کیا ہے، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ، اس کے لیے جنت الاٹ کر دی جائے گی۔ تو کتنے خوش نصیب ہیں وہ انسان جو اللہ کے خوف سے اپنے آپ کو روکے رکھتے ہیں گناہوں سے۔ تو ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے، اللہ رب العزت مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، جو کمی کوئی کوتاہی ہو گئی ہے اللہ معاف فرمائے، اور ہمیں اس کے اوپر عمل کی اور توبہ استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید ہے یہ باتیں آپ کو اچھی لگی ہوں گی، ان کے اوپر آپ عمل کریں گے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اگلی ویڈیو میں ہو سکا تو ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔